अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति आमालिना अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या कौमना अजीबु दाइयल्लाहि व आमिनु बिही यगफिर लकुम मिन ज़ुनूबिकुम व युजिरकुम मिन अज़ाबिन अलीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। हर किस्म की हम्दो सना अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए जो सारे जहानों का खालिक व मालिक और पैदा करने वाला है। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम प्यारे करीम आका हज़रत मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की ज़ाते अतहर पर, जिनको अल्लाह ताला ने सारे जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा और सारे नबियों का इमाम बनाया। नाज़रीन, ये जो आयत मैंने आपके सामने तिलावत की है, ये सूरह अल-अहकाफ की 31 नंबर आयत है। इसमें जिन्हों का वो वाक़यात बयान किए गए हैं जिन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम से कुरान पाक को सुना और अपनी कौम को जाकर तबलीग की। कबल इसके कि हम इस पर को अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करें, मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करना ये ज़रूरी समझता हूँ कि हमारी इस गुफ्तगू को आप ख़ुद भी सुना करें और अपने दोस्तों अहबाब को भी इसमें शामिल किया करें, उनको ये शेयर किया करें, ताकि अल्लाह के दीन का तबलीग का जो फ़रीदा है इसको कमा हक़्क़ुहु अदा किया जा सके और आप भी इसमें हिस्सेदार बन सकें और हमारा ये छोटा सा अमल और छोटी सी कावज शायद हमारे लिए आखिरत में निजात का सबब बन जाए। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं, या कौमना अजीबु दाइयल्लाहि व आमिनु बिही व यगफिर लकुम मिन ज़ुनूबिकुम व युजिरकुम मिन अज़ाबिन अलीम। ए हमारी कौम के लोगों, यानी जिन्हों ने कहा कि ए हमारी कौम के लोगों, अल्लाह की तरफ बुलाने वाले की दावत को कबूल करो और इस पर ईमान ले आओ। अल्लाह तुम्हारे गुनाहों से दरगुजर फरमाएगा और तुम्हें अज़ाब अलीम से बचा देगा। यानी कि जिन्हों ने अपनी कौम से मुखातब होकर कहा कि अल्लाह की तरफ बुलाने वाले की दावत को कबूल करो, और अल्लाह की तरफ बुलाने वाला कौन था? वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम थे। यानी कि जिन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुरान पाक सुना और वही कुरान वही दावत जो उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुनी थी, वो अपनी कौम के सामने बयान की और कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत को कबूल करो, उन पर ईमान ले आओ और इसके इवज़ अल्लाह ताला तुम्हारे गुनाहों को मुआफ़ फरमाएगा और तुम्हें अज़ाब अलीम से बचा लेगा। तो नाज़रीन, इसका जो मफ़हूम है, जो इसके वाक़यात हैं, जो इनकी तफसीलात हैं, वो कुछ इस तरह है कि इन आयात की तंजील के बाद मालूम होता है कि जिन्हों के पे दर पे वफूद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाज़िर होने लगे और आपसे इनकी मुसलसल मुलाकातें होती रहीं। इस बारे में जो रवायात कुतुब हदीस में मनकूल हैं, इनको जमा करने से मालूम होता है कि हिजरत से पहले मक्का मुअज़्ज़मा में कम अज़ कम 6 वफ़द थे, जो जिन्हों के 6 वफ़द थे वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मिलने के लिए, मुलाकात के लिए आए थे। इनमें से एक वफ़द के मुतल्लिक़ हज़रत अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक रोज़ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में रात भर गायब रहे और हम लोग सख्त परेशान हुए कि मुबादा कहीं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कोई हमला ना कर दिया गया हो या आपको नुकसान ना पहुँचा दिया गया हो। तो इस हवाले से हम काफ़ी परेशान थे कि सुबह सवेरे
ہم نے آپ کو ہرا کی طرف سے آتے ہوئے دیکھا، تو پوچھنے پر آپ نے بتایا کہ ایک جن مجھے بلانے آیا تھا، میں نے اس کے ساتھ آ کر یہاں جنوں کے ایک گروہ کو قرآن سنایا، یعنی ان کو اللہ کے دین کی تبلیغ کی۔ اور اسی طرح ایک اور دوسری جو روایت ہے اس کے مطابق ایک مرتبہ مکہ میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ سے فرمایا کہ آج رات تم میں سے کون میرے ساتھ جنوں سے ملاقات کے لیے چلتا ہے؟ تو حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور میں آپ کے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہوں۔ تو مکہ کے بالائی حصہ میں ایک جگہ حضور نے ایک دائرہ بنا دیا اور فرمایا کہ تم نے یہیں رہنا ہے، اس سے آگے پیچھے نہیں ہونا، اس سے آگے بالکل نہیں بڑھنا ہے۔ پھر آپ آگے تشریف لے گئے اور کھڑے ہو کر قرآن پڑھنا شروع کر دیا۔ میں نے دیکھا کہ بہت سے اشخاص ہیں جنہوں نے آپ کو گھیر رکھا ہے اور میرے اور آپ کے درمیان حائل ہے۔ تو حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ مجھے تشویش ہوئی، تو میں نے کوشش کی کہ میں آگے بڑھ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاؤں۔ تو جیسے ہی میں نے قدم اٹھانے کی کوشش کی تو مجھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان یاد آ گیا کہ آپ نے آگے بڑھنے کے لیے قدم نہیں اٹھانا، تو میں نے پھر اپنا قدم وہیں روک لیا۔ تو اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے جب یہ واقعہ بیان کیا تو آپ نے فرمایا کہ اگر تم اس دائرے سے نکلتے تو ممکن ہے کہ تمہیں نقصان پہنچ جاتا۔ تو اسی طرح ایک موقع پر رات کے وقت حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے اور مکہ معظمہ میں ہجون کے مقام پر جنوں کا ایک مقدمہ کا آپ نے فیصلہ فرمایا۔ اس کے سال ہا سال بعد ابن مسعود نے کوفہ میں جاٹوں کے ایک گروہ کو دیکھ کر کہا کہ ہجون کے مقام پر جنوں کے جس گروہ کو میں نے دیکھا تھا وہ ان لوگوں سے بہت زیادہ مشابہ تھے۔ تو ان آیات سے، ان روایات سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بہت سے وفود بہت دفعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنوں سے ملاقات کے لیے تشریف لائے تھے اور جن آپ سے ملاقات کرنے کے لیے حاضر ہوئے تھے، جس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تبلیغ کے بعد جنہوں نے اسلام کو قبول کیا اور پھر اسی قبول اسلام کو وہ اپنی قوم کی طرف لے کر گئے اور وہاں اپنی قوم میں جا کر انہوں نے اس کی تبلیغ کی اور بہت سے جن جو تھے وہ مسلمان ہوئے۔ تو ناظرین، یہی عرض کرنا چاہتا ہوں کہ وہ تو جن تھے اور ہم انسان ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی انسان ہی تھے، وہ ہماری نسل سے تھے، ہم ان کی نسل سے ہیں، اور ایک ہی قوم ہونے کے ناطے ہمارا بہت زیادہ حق ہے کہ ہم حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرامین پر عمل کریں، ان کی بتائی ہوئی شریعت کے مطابق اپنی زندگی کو گزاریں۔ تو ہمارا یہ فرض ہے کہ ایک تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور فرما برداری کریں، اور دوسرا اللہ تعالیٰ نے جو دین ہمارے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تھرو بھیجا ہے اس پر بھی عمل کیا جائے تاکہ ہماری آخرت بہتر ہو سکے اور ہم اللہ اور اس کے رسول کے حضور قیامت کے دن سرخرو ہو سکیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔